आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज आपको अपने नए कारोबार से कुछ खास उम्मीदें वाबस्ता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मौजूदा हालात का उस पर शदीद असर हो सकता है। अगर आपने उसी तरफ ध्यान लगाए रखा है तो गैर मुतवक्का नताइज की वजह से आपकी दिलशिकनी हो सकती है। आपको चाहिए कि आज अपने मामूलात को ही आगे बढ़ाएं, ना कि कुछ अहम फैसले करने के लिए अपने आप को जहनी तौर पर तैयार करना शुरू कर दें। इसके अलावा दूसरों की बातों की वजह से आपको मिलने वाली अजियत या बेचैनी आपकी तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकेगी, इसलिए खुद को पुरसुकून रखने की कोशिश भी करें। आपके साथ गैर मुतवक्का हालात पेश आने की वजह से आपको अपने तयशुदा शेड्यूल पर अमल करना मुश्किल हो जाएगा। बुर्ज दिलव। आज आपकी गुफ्तगू करने की सलाहियत आपके तमाम मसाइल का हल है, जिसकी वजह से आप आम तौर पर दूसरों की नीयत पहचान लेते हैं और इनके मंसूबों से आगाही हासिल करने में भी कामयाब रहते हैं। आपको किसी बुजुर्ग की फ़ायदेमंद बातों पर अमल करने में कामयाबी मिल सकेगी। ऐसे में अपनी शरीके हयात की ज़रूरियात का ख़ास ख्याल रखना बहुत अहम होगा। कुछ समाजी उलझनें सुलझाने की वजह से आपको सोचो बचार का मौका भी मैसर आ सकता है, लिहाजा अपने फ़राइज़ अदा करने में कोताही ना करें और ना ही वक्त ज़ाया करें। आज आप अपने कारोबारी शरीके कार के साथ बिला वजह पैदा होने वाली किसी गलत फहमी की वजह से परेशान हो सकते हैं। बुर्ज हूत। आज अपने काम के दौरान में दूसरों की तंज़िया गुफ्तगू का जवाब ना देकर आप बहुत बड़ा काम करेंगे, वरना ऐसे मौक़ों पर अक्सर बहसो तकरार का आगाज़ होने से कई किस्म के जारी कारोबारी मामलात रुक जाते हैं, जिसमें कोई कारोबारी सफ़र भी शामिल है जो मनसूख भी हो सकता है। आज आप काफ़ी दबाव में हो सकते हैं क्योंकि आपकी थकावट आपको कोई भी अमली इकदाम ना करने देगी। अपने आप को फजूल किस्म के बहसों मुबाहिसे से दूर रखें, क्योंकि किसी भी मकाम पर तू तकार का आगाज़ करने से आपके लिए सेहत के मसाइल पैदा हो सकते हैं। अपनी तवज्जो को पुरकशिश इनामी स्कीमों से हटाने की कोशिश करें, वरना मज़ीद माली नुकसान हो सकता है। बुर्ज हमल। आज आपको अपने किसी कारोबारी दौरे के बारे में इल्म हो सकेगा, जिसे आप चंद दिन बाद इख्तियार करेंगे। हो सकता है इसकी वजह से आपकी शरीके ज़िंदगी को किसी दुश्वारी का सामना हो, जिसकी बिना पर वो आपके इस प्रोग्राम से परेशान हो जाए। मुमकिन तौर पर ऐसे हालात में आप ये सब मनसूख कर देंगे। अपने तमाम तर जज्बात और सोचों को सिर्फ कारोबार में ही समो देना कभी भी बेहतर तर्ज अमल साबित नहीं हुआ। इसलिए आपको भी अपने घरेलू माहौल को तवाना बनाने के लिए अपने अहले खाना की ज़रूरतों और जज्बात का ख़ास ख्याल रखना होगा, क्योंकि इंसान सिर्फ पैसे कमाने की मशीन ही नहीं, जज्बात और एहसासात का भी पुतला है। बुर्ज सोर। आज अपने मिजाज की गर्मी पर काबू पाएं, वरना गुस्से में आपके मुंह से कुछ भी निकल सकता है, जिससे आपके लिए दूसरों से माजरत करने या माफ़ी मांगने के अलावा और कोई रास्ता बाकी ना बचेगा। अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद से बहसों मुबाहिसा करने से गुरेज करें। अगर मुमकिन हो तो किसी भी हालत में किसी खातून से ऐसा रवैया इख्तियार ना करें। आपको अपने घर वालों की ज़रूरियात का ख्याल भी रखना होगा और ख़ासकर उनकी जज्बाती तसल्ली के लिए कुछ अमली इक़दामात करके उन्हें यकीन भी दिलाना होगा। आपको अपने प्यारों की आज के लिए फजूल ख़रीदारी की वजह से अपना आप संभालना मुश्किल हो सकता है, जबकि आपकी ख़रीदी गई अशिया का फ़ायदा भी उन्हें नज़र नहीं आ सकेगा। बुर्ज जोज़ा। आपकी जारी कोशिशों और अपने काम से लगन की वजह से अपने सीनियर अफराद की जानिब से आपको शाबाश दी जा सकती है। इसके अलावा आपकी मेहनत की वजह से आपकी कई मुश्किलात का हल सामने आ सकता है, जिससे आपके अंदर बहुत सी उम्मीदें पैदा हो सकती हैं। लेकिन असल में आपके इर्द गिर्द फैली हुई उलझनों की वजह से आपको अपनी समाजी हैसियत को बरकरार रखना मुश्किल हो सकता है, जबकि आज अजीब से ज़हनी दबाव का सामना भी करना पड़ सकता है। आपको अपने शेड्यूल में तब्दीली करके आगे बढ़ने की कोशिशों और मौजूदा तरीक़ाकार को बदलना होगा। इसके अलावा कारोबारी मुलाकातों या समाजी तकरीबात में आज शिरकत करने से गुरेज करें, हत्ता कि गाड़ी चलाने में भी एहतियात करें। बुर्ज सरतान। आपसे जिस रिश्तेदार ने कुछ रकम कर्ज देने का वादा किया था, अब शायद इस काबिल नहीं है कि अपना वादा निभा सके, इसलिए आपको उसे बुरा भला कहने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि हालात किसी के बस में नहीं होते। आपको दूसरों की नीयतों का ही इल्म नहीं रखना, बल्कि उनके मुनाफ़कत भरे अमली इक़दामात का भी बगौर जायज़ा लेना होगा। इन अमूर को जांचने के लिए आपको अपने वजदान पर भरोसा करना होगा, ताकि जारी अमूर की बेहतरीन तैयारी बेहतरीन अंदाज में की जा सके।
کسی سے مالی لین دین میں اپنے فائدے کا خاص خیال رکھیں۔ کسی پرانے جھگڑے کو نئی شکل دینے سے گریز کریں، کیونکہ اس معاملے کو تول دینے سے بات مزید بگڑ سکتی ہے، اس لیے آپ کو محتاط رہنا بہت ضروری ہوگا۔ برج اسد، آج آپ کو کسی نئے کام کو آغاز کرنے کا موقع مل سکے گا، جس کی وجہ سے آپ کو کامیابی بھی ملے گی اور فائدہ بھی ہوگا۔ آپ کے لیے موجودہ حالات میں سب سے زیادہ اپنی تنقیدی صلاحیت کے بے جواز استعمال کو روکنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ کے قریبی دوست یا ملنے ملانے والے سبھی آپ سے دور ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب آپ اپنے ماتحتوں اور اپنے شریک حیات سے بات کریں گے تو بہت زیادہ لچک کا مظاہرہ کرنا آپ کے فائدے میں ہوگا۔ شام میں کچھ دکھ بھری خبریں آپ تک پہنچ کر آپ کو غمگین بنانے اور پریشانی میں مبتلا کرنے کا باعث بھی بن سکتی ہیں، لیکن کوشش کریں کہ اپنے آپ کو جذباتی نہ ہونے دیں۔ برج سنبلہ، آج آپ کے لیے محتاط رہنا فائدہ مند ثابت ہو سکے گا، جبکہ آپ کو آرام کی ضرورت بھی ہوگی، اس لیے تھکاوٹ ہونے سے قبل اپنے آپ کو سنبھالنے میں کامیابی حاصل کر لیں تاکہ نڈھال ہونے کے عمل سے بچ سکیں۔ کسی دوست کے حادثے کی خبر آپ کی پریشانیوں میں اضافہ کرنے کا سبب بن سکتی ہے، جبکہ آپ کے خلوص بھرے جذبات بھی مجروح ہو سکتے ہیں۔ دوسروں کے رویوں پر اپنے عملی اقدامات کی بنیاد نہ رکھیں، ورنہ آپ کا دل بڑی آسانی سے ٹوٹ سکتا ہے۔ آپ کسی بھی وجہ سے اپنے سے زیادہ سینئر کے ساتھ کسی بحث و مباحثے میں ملوث ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ بہت پرجوش ہو کر کوئی بھی الٹا سیدھا قدم اٹھا سکتے ہیں۔ برج میزان، آج آپ کی ذمہ داریوں میں بہت اضافہ ہو سکتا ہے، جس سے آپ کے کام میں بھی زیادتی کا امکان ہے۔ اس کام کو نبھانے میں آپ کو کسی جانب سے کوئی مدد نہ مل سکے گی۔ آپ کو ایسے موقع پر نہ تو کسی کے الفاظ منہ سے نکالنا ہے اور نہ ہی طیش میں کوئی عملی قدم اٹھانا ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کو بعد میں شرمندگی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آج کسی پرانے جاننے والے کے حادثے کی خبر آپ کو مغموم کر سکتی ہے، اس لیے پیشگی اپنے آپ کو مضبوط بنانے کی کوشش لازمی کریں۔ صبح سے ہی آپ اپنے کام کے دوران پیدا ہونے والے مسائل کی وجہ سے پریشان ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے ذہنی دباؤ میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ برج عقرب، آج آپ میں بہت زیادہ جذباتیت پیدا ہونے کی وجہ سے آپ کے لیے اپنے غصے اور جوش پر قابو رکھنا مشکل امر ہو سکتا ہے، اس لیے آپ کو ایسے موقع پر سب سے اہم کام جو کرنا ہے وہ گاڑی چلانے سے پرہیز کرنا ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کا ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے۔ آج آپ کو عام حالات سے زیادہ احتیاط کرنی ہوگی تاکہ ایسے واقعات سے محفوظ رہ سکیں۔ اس کے علاوہ کاروباری طور پر آپ کو کسی بھی قسم کے خطرات مول لینے نہیں چاہیے، کیونکہ سامنے آنے والے نتائج آپ کی توقع سے بہت مختلف ہو سکتے ہیں۔ دوسروں کی جانب سے پیدا کیے گئے شکوک و شبہات سے اپنے آپ کو بچانے کی ہر ممکنہ کوشش ضرور کریں۔ برج قوس، آج کسی قریبی فرد سے آپ کو معقول رقم حاصل ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو اپنی مالی پریشانیوں سے نمٹنا بہت آسان ہو جائے گا۔ کسی کی آپ سے ملنے کی تڑپ آج رنگ لا سکتی ہے، اس لیے آپ کو بھی تیار رہنا ہوگا اور محبت بھرے جذبات کا جواب محبت سے ہی دینا ہوگا۔ آج آپ کے ساتھ کام کرنے والے کسی فرد کی جانب سے پھیلائی جانے والی افواہ کے نتیجے میں آپ کے خلاف کوئی اسکینڈل کھڑا ہو سکتا ہے۔ آپ کو ایسے موقع پر اپنے جذبات قابو میں رکھنے ہوں گے، کیونکہ یہ غلط فہمی بہت جلد ختم ہو جائے گی، لیکن اس کی وجہ سے آپ کا مجروح جذبات اور برداشت کردہ اذیت کی یادیں آپ کبھی بھی فراموش نہیں کر پائیں گے۔